नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या बनी इसराईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फ़द्दलतुकुम अलल आलमीन वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैयअन व ला युक़बलु मिनहा शफ़ाअतुन व ला यूख़ज़ु मिनहा अदलुन व ला हुम युनसरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आइए सबसे पहले बारगाहे रिसालत में हदिया दुरूद पेश करें। पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफ़ीना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व सल्लम। हज़रात मोहतरम, खुतबा मसनूना के बाद कुरान मुक़द्दस के पहले सिपारे की छठे रुकू की पहली दो आयतें तिलावत करने का शरफ हासिल किया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में कौम बनी इसराइल के बारे में इरशाद फरमा रहा है। पिछले जुमे को बताया हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का लक़ब इसराइल था। उनके 12 बेटों की औलाद को बनी इसराइल कहा गया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उन 11 भाइयों ने 10 भाइयों ने जो है पहले कुएं में डाला और कुएं से जब निकाल लिया एक काफले वाले ने तो उसके हाथ फरोख्त कर दिया। वो मिस्र में जाकर बाजार में उन्होंने बेच दिया। मिस्र में जुलेखा जो अजीज मिस्र की बीवी थी, उसने अजीज मिस्र की बीवी ने उन्हें पाला और फिर जो अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहा उन्होंने इनकार किया, जेल में डाल दिया। 7 साल जेल में रहे। फिर अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से वो अजीज मिस्र यानी वजीर आजम मिस्र के बने। फिरौन जो है मिस्र के बादशाहों को कहा जाता था, यानी जैसे यहाँ हिंदुस्तान में हिंदी जबान में राजा कहते हैं और उर्दू में बादशाह कहते हैं, ऐसे ही वो कप्ती कौम थी। कप्ती कौम की जो जबान थी उस जबान में बादशाह को फिरौन कहते थे। तो उस जमाने में भी फिरौन था, बादशाह था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने में उसने अपना वजीर आजम बना लिया। जब वजीर आजम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बन गए तो अपने भाइयों को उसी जगह और अपने वालिद को बुला लिया। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो उन्होंने अपने बेटों को वसीयत की कि मुझे उसी जगह फलस्तीन में जाकर के दफनाया जाए। तो उनके लड़कों ने ला करके फलस्तीन में उन्हें दफना दिया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब तक रहे तमाम वो 12 भाइयों की औलादें उसी जगह मिस्र में फलती फूलती रहीं और तमाम कारोबार करती रहीं। उसके बाद जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इंतकाल का वक्त आया तो आपने वसीयत की कि मेरे जनाजे को नील नदी जो मिस्र में बहती है, नील नदी के एक जगह रेत में दफनाना, ऐसी जगह जहां से एक जमाने बाद यहां से तुम्हारा कौम बनी इसराइल का जब निकलना हो तो मेरे जनाजे को साथ लेकर के जाना। ये उन्होंने वसीयत की थी। तो इसी तरीके से ये उनके नील के रेत में उन्हें ताबूत में रख करके दफना दिया और निशानी कर दी कि इस जगह एक कब्र। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद वो जो प्रधानमंत्री बनने का जो पद था फिर कोई बना नहीं, फिर तो वही कप्ती कौम थी। यहां तक के 1000 साल से भी ज्यादा का अरसा गुजर गया, 6-7 पीढ़ियां गुजर गई। तो फिरौन जो बादशाह उस वक्त हुआ वो बड़ा जालिम था। मासब बिन रैयान उसका नाम था और वो बड़ा जालिम था। उसने अपने आप को खुदा कहलवाया, बहुत लंबी चौड़ी हुकूमत थी उसकी। तो उसके जमाने में ये जो 12 भाइयों की औलाद बनी इसराइल थी, इन पर बड़ी परेशानियां आई। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने का वक्त आया तो नजूमियों ने बता दिया फिरौन को कि तेरे मुल्क में कौम बनी इसराइल में एक ऐसा बेटा, एक ऐसा लड़का पैदा होगा जो तेरी हुकूमत के जवाल का बाइस होगा। तो उसने जब ये सुना, उसी दिन से उसने जो है कि जो भी अभी 1 साल बाद यानी 9 महीने बाद से जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। अब वो जो पैदा हो बेटा यानी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाता और लड़की अगर होती तो उसे छोड़ दिया जाता। जब कई साल ऐसे हो गए तो हामान वजीर ने उसके मशवरा दिया कि इस तरह तो तुम्हारे काम करने के लिए कोई भी बाकी नहीं रहेगा और ये तुम्हारे नौकर हैं बनी इसराइल,
ایسا کرو 1 سال جو ہے چھوڑو، 1 سال کے پیدا ہونے دو اور 1 سال کے قتل کر دو۔ تو ایسا ہی ہوا، 1 سال کے چھوڑ دیے جاتے، جتنے قومی بنی اسرائیل میں بچے پیدا ہوتے اور 1 سال کے قتل کر دیے جاتے لڑکے۔ تو جس سال چھوڑ دیا جانے کا سال تھا، قتل نہیں کرتے تھے، اس سال میں حضرت ہارون پیدا ہوئے، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی ہارون پیدا ہوئے۔ اور وہ جو قتل ہونے کا سال تھا، اس سال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ جب پیدائش ہوئی تو پہلے ہی گن لیا جاتا تھا کہ فلاں فلاں گھر میں بچہ پیدا ہونا ہو، تو ایک جو ہے چوکیدار عورت اس گھر میں جو ہے لگا دی جاتی فرعون کی طرف سے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو وہ بڑے خوبصورت تھے۔ ان کے حسن کو دیکھ کر وہ جو بیٹھی تھی فرعون کی طرف سے، تو اسے بھی رحم آ گیا اور اس نے کہا کہ اچھا چلو ٹھیک ہے، میں جو ہے کچھ بہانہ بنا دوں گی۔ تو اب انہیں چھپایا کیسے جائے؟ مشورہ یہ ہوا کہ ایک لکڑی کا صندوق بنایا جائے اور اسے نیل ندی میں بہا دیا جائے، مطلب صندوق میں رکھ کے نیل ندی میں بہا دیا۔ وہ سپاہی پوچھنے والے آئیں گے تو کہہ دیں گے کہ ایک لڑکی مری ہوئی پیدا ہوئی تھی اور وہ دفنا دی۔ اسی طرح ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے صندوق بنوایا گیا لکڑی کا چھوٹا سا، اور اس میں چاروں طرف سے موم لگا کے جو کہ پانی اس میں نہ آ سکے، اور اسے رکھ کے چھوٹے سے نوزائیدہ بچے کو موسیٰ علیہ السلام کو اسے نیل ندی میں بہا دیا۔ وہ بہتا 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 نیل ندی کے کنارے ہی محل فرعون کا تھا۔ ملکہ جو تھی آسیہ، وہ بنی اسرائیل کی، یعنی بنی اسرائیل میں سے ہی تھی اور مومنہ تھی۔ وہ کھڑکی میں سے جھانک رہی تھی اور بادشاہ بھی تھا۔ اس نے دیکھا کہ یہ بڑا خوبصورت سا صندوق بہتا ہوا آتا ہے، دیکھیں اس میں ہے کیا چیز جو صندوق بہتا ہوا تھا۔ سپاہیوں سے کہی اور وہ سپاہی اسے لے کر کے آ گئے۔ دیکھا اس میں تو بڑا خوبصورت بچہ، فرعون بھی اور آسیہ بھی دونوں دیکھ کر اس پر فریفتہ ہو گئے۔ فرعون نے کہا کہ ہو سکتا ہے یہ ڈر کی وجہ سے پھینکا ہو اور بنی اسرائیل کا بچہ ہو۔ تو آسیہ نے کہا تمہیں اللہ نے دیا ہے، تمہارے کوئی اولاد نہیں ہے، اگر تم اسے پال لو گے تو تمہارا ہی ہو جائے گا، تمہارا ہو جائے گا۔ القصہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت دیکھو کہ جو قتل کرنے والا تھا اسی قاتل کے گھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش ہوئی۔ یہ اللہ کا قانون ہے کہ جس سے چاہے وہ کام لے لے۔ پرورش ہوئی، چھوٹے ہی تھے کہ آپ فرعون کی گود میں کھیل رہے تھے کہ آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی داڑھی کو پکڑ کر کے اور منہ پہ گھونسا مارا، تو بڑا غصہ ہوا وہ، اور آپ جو ہے چھوٹے چھوٹے قدموں سے بھاگتے ہوئے حضرت آسیہ کی گود میں جا بیٹھے۔ فرعون نے کہا ایسے ایسے کیا اس بچے، آج سے ہی اس کے آثار اچھے نہیں ہیں، پھر کیا ہوگا؟ تو حضرت آسیہ نے کہا کہ یہ بچہ ہے، اسے کیا پتا کہ اچھا کیا ہے برا کیا ہے، کہ اچھا میں امتحان لیتا ہوں۔ ایک تشت لایا گیا کہ اس میں تشت میں ایک طرف آگ تھی اور ایک طرف پیالے میں دودھ تھا، کہ دیکھتے ہیں ابھی پتہ چل جائے گا۔ جب سامنے رکھا گیا تو اس بچے نے، یعنی ہاتھ تو چلانا چاہتے تھے دودھ کی طرف کو، حضرت جبریل امی آئے اور آگ پر جو ہے ہاتھ رکھ دیا، آگ کا انگارہ ہاتھ میں لے لیا اور وہ لے کر کے منہ میں دے دیا، تو ہاتھ بھی جل گیا اور زبان بھی جل گئی۔ اس لیے آپ کی زبان میں لکنت ہو گئی تھی، یعنی ہکلاتے تھے، جیب جل گئی تو ہکلانا شروع ہو گیا۔ تو دیکھا، حضرت آسیہ نے کہا کہ دیکھا آپ نے یہ بچہ ہے، اسے نہ آگ کی پتہ نہ دودھ کی پتہ، اسے یقین آ گیا۔ اسی طریقے سے آپ جوان ہو گئے محلوں میں پلتے ہوئے۔ ایک دن بازار میں آپ گئے تھے تو قبطی